मुसाफिर नंबर 28। मुसाफिर किस्त नंबर 28। मैं रिटायरिंग रूम के बेड पर दोनों हाथ गर्दन तले रखे टीवी स्क्रीन में बल्ब के रोशन अक्स को घूर रहा था और खाले और अमीर नवाज के बारे में सोच रहा था। उसके किरदार का तयन करना बहुत मुश्किल था। क्या वो सरदार हैदर खान का मोहरा था? क्या परवीन के साथ पेश आने वाले इस गैरत पाश वाक़े की तमाम तर डोरें उसके हाथ में थीं? ये बईद नहीं था कि उसकी ख्वाहिश पर सरदार हैदर खान और सईद दिलजीत शाह ने मेरे घर में नक़ब लगाई हो। अमीर नवाज और हमारे घराने में बहुत बड़ी मुआशी खलीज हाइल थी। इसने अपने घर में परवीन से शादी करने का इरादा जाहिर किया हो और उसका बाप हयात खान उसकी फरमाइश पूरी करने पर तैयार न हो। यह भी मुमकिन था कि परवीन ने किसी मौका पर उसकी हौसला शिकनी की हो। मेरा सर फटने को आ गया, रेशम उलझकर कांटों की शक्ल इख्तियार कर गया और मेरी उंगलियों को जख्माने लगा था। अजीब तरह की थकन रगों पे में सरायत कर चुकी थी। इस तरह भी कैफियत को मुंदमिल करने के लिए रिटायरिंग रूम से निकला। बड़ा कमरा खाली था, सभी रुखसत हो चुके थे। शायद कोठी के हालात ठीक हो गए थे। मैडम के कमरे में झांका, वो भी गायब थी। सोनिया का कमरा आबाद था। वो सोफे पर टांग चढ़ा पर आजमान थी। गोद में बड़े साइज का फैशन मैगजीन खुला हुआ था और वो पूरे इन्हमाक से मुताले में गर्का थी। मुझे कमरे में दाखिल होता देखकर मुस्कुराई और मैगजीन सोफे पर रखकर खड़ी हो गई। मैंने कमरे के इकलौते बेड पर हुनूस दुनिया व माफिया से गाफिल लेटी अस्मा को देखा और कदम बढ़ाकर सोनिया के करीब आ गया। सोनिया, ये जब से आई है बेहोश पड़ी है, कोई इंजेक्शन दे रखा है इसे? उसने इस बात में सर हिलाया। मैंने पूछा, किसने? वो बोली, मैंने यहाँ आने से पहले अस्पताल में नर्सिंग किया करती थी। इसे कुछ खिलाया पिलाया भी है? हाँ, जब होश में आती है तो ग्लूकोज पिलाती हूँ, इसके उल्टे सीधे सवालों का जवाब देती हूँ और फिर टीका लगा देती हूँ। वो मेरे करीब सोफे पर बैठती हुई बोली, तुम इसका फिक्र क्यों है? मैंने फौरन कहा, मुझे कोई फिक्र नहीं है। उसे जब भी देखा, जिंदगी और मौत के दरमियान मौलिक देखा, तब भी तजस्सुस के हाथों मजबूर होकर पूछ दिया। वो खिसक कर मेरे करीब आ गई। उसके वजूद और लिबास से फूटती मसूर कुन खुशबू मेरे कल्ब और दिमाग के गिर्द अपना हिसार खींचने लगी। वो आंखों में अजीब सा तासुर मुर्तशे करते हुए बोली, ये सरदार हैदर खान की बेटी है। गुज़श्ता 2 बरसों से मैडम इस पर हाथ डालना चाह रही थी, मगर हैदर खान के गुर्गे उस्ताद बबलू की वजह से हाथ न डाल सकी। अब न जाने कौन सी ताकत मैडम को मिल गई कि उसने बगैर किसी पेशबंदी के इसे अगवा करवा लिया। मैंने कंधे उचकाए, उसकी कुरेदती नज़रों की लपक से पहलू तही बरत ली और कहा, मगर मेरा इस किस्से से क्या ताल्लुक? वो मुस्कुराई, मैं ये तो नहीं जानती, मगर ये ज़रूर जानती हूँ कि इसे मैडम ने तुम्हारी वजह से किडनैप करवाया है। मेरी वजह से? मैंने मसनूई हैरत का इजहार किया, मगर मैं तो इसे जानता तक नहीं हूँ। तुमने बताया कि किसी सरदार हैदर खान की बेटी है, यह नाम भी मेरे लिए नया है। उसने कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि मायने खेज अंदाज में मुस्कुराने पर इक्तफा किया। मैं समझ गया कि उसने मेरे पूरी यकीन अंदाज़े इजहार को दिल से तस्लीम नहीं किया था। मैंने कहा, तुम यहाँ क्या काम करती हो? मैंने बताया तो था। क्या? मैंने जल्दी से पूछा। मैं मैडम के इशारों पर नाचती हूँ। नाचने से क्या हासिल होता है? मुझे ढेर सारा रुपया मिलता है, जिससे मेरे घर वाले ऐशो इशरत की ज़िंदगी बसर करते हैं। सोसाइटी में नाक ऊंची रखकर मुअज़्ज़ज़ ज़िंदगी गुजारते हैं। वो आम से लहजे में बोली, बज़ाहिर मैं उनके लिए मर चुकी हूँ, उनसे मेल और उस्तवार नहीं कर सकती, मगर मेरे गुनाहों से दूसरे नोट उन्हें बहुत मरगूब हैं। मैडम को क्या मिलता है? मैंने दिलचस्पी ली। सरकारी अफसर और अवामी लीडर उसके आगे सर झुकाते हैं, उसे तहफ़्फ़ुज़ देते हैं, जो कहते बगैर सोचे समझे उस पर अमल करते हैं। उसके लहजे में हल्की सी करवाहट घुल गई। यहाँ जिनसी भीड़ियों के शिकम भरने के लिए मैडम ने कई दस्तरखान सजा रखे हैं। यहाँ हर जायका मौजूद है, मीठा भी है, तुर्श और नमकीन भी। बाय द वे, तुम्हें कौन सी डिश पसंद है? मैं बड़ी तवज्जो से उसकी बातें सुन रहा था। उसके चेहरे की मिली जिल्द पर नजरें गाड़े गुलाबगू लबों की खूबसूरत इर्ताश मुलाहजा कर रहा था। बेसाख्तगी में किए गए सवाल पर चौंक गया। बोला, जो मिल जाए खा लेता हूँ। वो हंसी और घूर कर बोली, इतने नदीदे हो? तब तक मुझे उसके सवाल की समझ आ चुकी थी। जल्दी से शर्मसार होकर अपनी तस्हीह की, नहीं, जिस भूख की तुम बात कर रही हो वो मुझे कभी महसूस नहीं हुई। वो इस्तेहज़ाई अंदाज में हंसने लगी, फिर मेरी रान पर हाथ रखकर बोली, सच कह रहे हो? उसके कहने का अंदाज ऐसा था जैसे कह रही हो, नहीं, तुम सरासर झूठ बोल रहे हो। जज्बात और पानी अपना रास्ता खुद बना लेते हैं। वो जज्बात की रो में बहकर अपना रास्ता बना रही थी। मैंने गजाला से मोहब्बत की थी, मगर उस मोहब्बत ने बदन की तरफ पेशकदमी करने का इशारा नहीं किया था। बिल्लियों ने मुझे एक नई सल्तनत की फतहयाबी पर उकसाया था, मगर उन तहरीकों में इतनी जान नहीं थी, या मेरे अंदर तलाश और इंतकाम की आग इतनी ज़्यादा थी कि
وہ ہر جذبے کو نمو کے ابتدائی لمحات میں ہی نگل لیتی تھی کہ میں بدن شناس نہیں ہوا تھا۔ اس کا ہاتھ بڑی آہستگی سے میری ران پر پھسل رہا تھا اور آنکھیں میرے چہرے پر لکھی ہوئی ندیدہ عبارت پڑھنے اور مفہوم اخذ کرنے میں مشغول تھیں۔ میں نے کہا، کیا تمہیں اپنے کام سے گھن نہیں آتی؟ وہ چونکی بولی، گھن آئے بھی تو نوٹوں کی مہک میں کہیں دب کر سو جاتی ہے۔ جانتی ہوں کہ میڈم کی کوٹھی سے نکلوں گی تو کہیں شب بھر کی پناہ میسر نہیں آئے گی۔ اس دنیا میں لاکھوں یار ملتے ہیں، ایک یار نہیں ملتا، اس کی تلاش بے سود ہے، اس لیے ہر شب ایک نئے دوست کا انتظار کرتی ہوں۔ میں نے کھسک کر فاصلہ کرنا چاہا مگر ناکام رہا۔ میں پہلے ہی صوفے کے بازو کے ساتھ چمٹا ہوا تھا۔ میں نے کہا کہ تم نے کسی سے محبت کی زندگی میں؟ ایک طنز مسکراہٹ چہرے پر طلوع ہوئی، بجھ گئی، بولی، ہاں میں نے نشتر اسپتال میں نرسنگ کا کورس کیا۔ ڈیوٹی کے پہلے دن مجھے ایک ہاؤس جاب کرنے والا ڈاکٹر نظر آیا، بڑا وجیح، اتنا کہ میں نے اپنا دل اس کے قدموں پر دھر دیا۔ اس نے میری بار ہفتگی کو زبان دی اور مجھے محبت کے سنگھاسن پر پراجمان کر دیا۔ میں نشے میں تھی۔ جب خمار اترا تو دیکھا کہ بھنورا رس چوس کر نئی چبیری کی تلاش میں نکل کھڑا ہوا تھا۔ ایسے ہی وقت میں ہم دونوں بیک وقت چونک گئے۔ کمرے میں ایک مخصوص آواز ابری تھی۔ اکلوتے بیڈ کی طرف دیکھا۔ بجلی کسی تیزی سے اٹھی اور بیڈ پر ٹانگیں لٹکائے بیٹھی ہوئی اسما کی طرف بڑھی۔ میں ایک جھٹکے سے کھڑا ہو گیا۔ سونیا بولی، تم کب بیدار ہوئی؟ اسما کی خمار آلود آواز میرے کانوں میں پڑی، پتہ نہیں تم لوگ مجھے کیوں اٹھا کر لائے ہو؟ سونیا نے نرم لہجے میں کہا تو ہے، میں نہیں جانتی۔ مجھے فوری طور پر کمرے سے نکل جانا چاہیے تھا مگر اس گھڑی دھیان نہیں رہا اور میں کامل انہماک سے دیکھنے لگا۔ اس کا چہرہ اور آنکھیں سوجن زدہ تھی، بال بکھر کر چہرے پر پھیلے ہوئے تھے اور دائیں رخسار پر گہرے سرخ رنگ کی 1.5 انچ چوڑی پٹی دکھائی دے رہی تھی۔ وہ غالباً کافی دیر تک کلائی پر گال ٹکائے پڑی رہی تھی۔ ایک ہی وقت میں وہ رنجیدہ، خوابیدہ اور گمسم دکھائی دے رہی تھی۔ اچانک اس کی نظر مجھ پر پڑ گئی۔ چند لمحوں تک خالی خالی نظروں سے گھورتی رہی، پھر ایک جھٹکے سے کھڑی ہو گئی۔ اس کی آنکھوں میں عجیب سے تاثرات سمٹ آئے۔ 2-3 مرتبہ آنکھیں جھپکانے کے بعد بے اختیار بولی، شہریار تم نے مجھے اغوا کرایا ہے۔ کاٹو تو بدن میں لہو نہیں کہ مستاق، میں جہاں کا تہاں رہ گیا۔ وہ ہوش میں نہیں تھی تو خیر تھی، ہوش میں آنے پر خیر نہیں گزری تھی۔ اس نے بلا تعامل مجھے پہچان لیا تھا۔ میری طرف بڑی تو سونے نے کلائی تھام لی، پیار سے بولی، نہیں جانم، ادھر بیڈ پر ہی بیٹھی رہو، اس کے قریب نہ جاؤ، یہیں بیٹھ کر باتیں کرو۔ اسے اپنے سوال کا جواب نہیں ملا تھا۔ بھرائی ہوئی آواز میں بولی، تم بولتے کیوں نہیں ہو؟ میرے پاس بولنے کے لیے کچھ نہیں رہا تھا۔ میں اپنی بے وقوفی میں خود پر نورپور کے دروازے بند کر بیٹھا تھا۔ وہ اگر یہاں سے آزاد ہو کر اپنے گھر پہنچنے میں کامیاب ہو جاتی، جو ایک نہ ایک دن ہونا ہی تھا، تو مجھ پر زمین تنگ کر دیتی۔ میں نے کہا، کون شہریار؟ میرا نام شہریار نہیں ہے۔ میرے مضبوط انکار اور آنکھوں میں چھائی مصنوعی بیگانگی نے اس کے ماتھے پر تشکیک کی سلوٹوں کا جال بن دیا، مگر یہ کیفیت زیادہ دیر تک قائم نہ رہ سکی۔ بولی، اگر تم شہریار نہیں ہو تو پھر کون ہو؟ سونے نے جھٹ کہا، اس کا نام اکبر عدیل ہے، تھانہ حرم گیٹ میں انسپیکٹر ہے۔ یہ یہاں کیوں آیا ہے؟ اسما کے لہجے میں خوف سمٹ گیا اور میری جانب انگلی کا اشارہ کر کے بولی، مگر اس کی شکل خالد کے دوست شہریار سے کیوں ملتی جلتی ہے؟ میں کھڑا ہو گیا۔ میں نے سونے سے مخاطب ہو کر کہا، میں نے گشت پر نکلنا ہے، پھر کسی وقت چکر لگاؤں گا، کیا یہ لڑکی اب نارمل ہے؟ میں نے اپنی آواز میں ہمدردی کی دبیز چادر پھیلا دی۔ سونے نے کہا، نہیں ہے تو نارمل، مگر کافی دیر تک بے ہوش پڑی رہی ہے، حواس بحال ہونے میں کچھ دیر لگے گی۔ میں اسما پر ایک نگاہ اجنبیہ ڈال کر کمرے سے نکل آیا۔ میں نے ایک بھیانک غلطی کا ارتکاب کیا تھا۔ گھبراہٹ کے عالم میں ارد گرد دیکھے بغیر تیر کی طرح ریٹائرنگ روم میں آ گیا۔ یہ دیکھ کر بھوچکا رہ گیا کہ میڈم اسی بیڈ پر نیند دراز تھی جس پر تھوڑی دیر پہلے میں لیٹا ہوا تھا۔ مجھے دروازے میں دیکھ کر وہ ایڑیوں کے بل تھوڑا اوپر کھسکی اور بیڈ کے عقبی تختے سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ مجھے دروازے میں دیکھ کر وہ ایڑیوں کے بل تھوڑا اوپر کھسکی اور بیڈ کے عقبی تختے سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ میں نے معذرت خواہانہ انداز میں کہا، میڈم ڈسٹرب کرنے پر معذرت چاہوں گا، وہ دراصل کہاں گئے تھے؟ اس نے میرا ملتجیانہ جملہ نظر انداز کر دیا۔ میں سونے کے کمرے میں گیا تھا، اکیلا بور ہو گیا تھا۔ اس کے لبوں پر بڑی تازہ اور معنی خیز مسکراہٹ ابری۔ بولی، کسے دیکھا، اسما کو یا سونیا کو؟ مجھے خاموش پا کر مستبصر ہوئی، کیا بات ہے؟ وہاں اسما بے ہوش پڑی تھی جبکہ سونیا جاگ رہی تھی۔ میں سونیا کے پاس چند لمحے ٹھہر گیا۔ اسی دوران اسما ہوش میں آ گئی اور اس نے مجھے دیکھتی پہچان لیا۔ میں نے ایک ہی سانس میں کہہ ڈالا، وہ بولی، تو پھر کیا ہوا؟ لاپرواہی سے سکڑے ہوئے ہونٹ اچانک واہ ہو گئے۔
चौंक कर तेज लहजे में बोली, ये तुमने क्या हिमाकत कर डाली। जब मैं कमरे में गया वो बेहोश थी। मैंने सफाई देने की कोशिश की। क्यों और कैसे हुआ मत बताओ, ये सोचो कि अब क्या होगा। वो मुतफक्किर हो गई। तवज्जो पूरी तरह मेरी तरफ मबजूल हो गई। चूँकि हमने अस्मा के बदले में तुम्हारी बहन को हासिल करना है, अस्मा उसके बाप के हवाले करनी है, ये मुसीबत तो जाते ही तुम्हारा नाम बक देगी और हैदर खान तुम्हारे ख़ानदान को सीखों में परोकर भून डालेगा, जबकि परवीन कहीं भी महफूज नहीं रह सकेगी। ये तुमने क्या कर दिया शहरयार। वो दुरुस्त कह रही थी। मेरा दिल वाहमों और अंदेशों की अमाजगा बन गया। अभी तक अस्मा के अगवा के सिलसिले में मेरा जिक्र कहीं भी नहीं आया था। अस्मा के घर पहुंचते ही मेरे ख़ानदान पर सरदार हैदर खान भूखे भेड़िए की तरह चढ़ दौड़ेगा। ऐन मुमकिन था कि इस लेदे में सैयद दिलजीत के कत्ल का मुअम्मा भी हल हो जाता और मैं सलाखों के पीछे चला जाता। मेरी एक छोटी सी अहमकाना हरकत की वजह से मेरे और मैडम की सारी रियाजत अकारत जाने वाली थी। मुझे दरवाजे में मुतफक्किर थमा हुआ देखा। बोली, इधर आओ, यहाँ बैठो। उसने बेड की नुक्कड़ पर बैठने का हुक्म दिया था। मैं बैठ गया तो उसने कहा, परेशानी को चेहरे तक आने से रोको। हमारे फील्ड में अच्छी अलामत नहीं समझी जाती। दिल की दुनिया ज़ेरो ज़बर हो, दिमाग में एक से बढ़कर एक भूचाल उठे, मगर चेहरे पर सुकून और शांति रक्स करती नजर आए। क्या हुआ, तुम्हें अस्मा ने देख लिया? वो जाकर अपने घर बता देगी कि उसके अगवा में शहरयार का हाथ भी था। यही प्रॉब्लम है ना। मैंने इस बात में सर हिलाया। उसे मदद तलब नज़रों से देखा। वो बड़ी तमानियत आमेज़ अंदाज में हंस पड़ी, फिर पाँव समेट कर बोली, तो क्या सरदार हैदर खान को, जिसने इतने करील अरसे में ना सिर्फ ये जान लिया कि अस्मा को नियाजी ने अगवा किया है, बल्कि वो उसे उठाकर अपने अड्डे पर ले गया और उसके मुंह से मेरा नाम उगलवाने में कामयाब हो गया, इस नुक्ते तक नहीं पहुंच सकेगा कि इस सारे ड्रामे का मरकजी किरदार कौन है। जब उससे अस्मा के बदले में परवीन मांगी जाएगी तब उसे नहीं पता चलेगा। तब क्या वो राज़ी होता? नहीं शहरयार, तुम्हारी दुश्मनी सरदार हैदर खान पर अया हो चुकी है। मेरा अंदाज़ा है कि उसे ये भी मालूम हो गया कि उसका दस्ते रास्त साईं दिलजीत शाह कत्ल हो चुका है, और वो भी तुम्हारे हाथों। अस्मा खानजादी है, बहुत कुछ कर सकती है, मगर तब जब वो यहाँ से जाएगी, जबकि हैदर खान का गुर्गा उस्ताद बबलू अब भी बहुत कुछ कर सकता है। वो मुझसे कहीं ज़्यादा ज़हीन और ज़ीरक थी। मैंने वाक़तन इस रुख से नहीं सोचा था, वगरना इतना परेशान ना होता। मैंने कहा, मैडम, कि मेरी परवीन मिल जाएगी। मुझे खुद एहसास हुआ कि मेरे लहजे में कितनी बड़ी इल्तिजा छुपी हुई थी। वो बोली, तुम्हें कहा ना कि वो तुम्हें ज़रूर मिलेगी। मैं जिस काम का तहिया कर लेती हूँ, सर अंजाम देकर ही सुकून की सांस लेती हूँ। अब तराजू के दोनों पल्ले बराबर हैं। सरदार अगर तुम्हारी बहन पर किसी जुल्म का बोझ ला देगा तो उसकी बेटी भी इतने बड़े पत्थर तले दब जाएगी। वो नादान नहीं है कि इतनी सामने की बात पर ध्यान न दे। मैंने कहा, मैडम, आप मेरी सोच से भी ज़्यादा ज़हीन और असर रसूख वाली हैं। वो बोली, हाँ ऐसा ही है, तुम मुझसे भी ज़्यादा खुशकिस्मत हो। मैं ज़माने को अपनी मुट्ठी में रखती हूँ, तुमने मेरा दिल अपनी मुट्ठी में जकड़ा हुआ है। मैंने चौंक कर मैडम को देखा। उसके चेहरे पर अजीब से रंग सब थे। मेरे मुंह से बेख्तियार निकला, जी ये आप क्या कह रही हैं? वो मुझ पर आंखें चिपकाए हुए बोली, क्या कोई यूं ही इतनी बड़ी मुसीबत किसी के लिए मोल लेता है? उसने दुरुस्त कहा था। वो जिस हद तक मुझ पर मेहरबान थी, इस हद पर कोई बिना ज़रूरत के नहीं पहुंचता था। मैंने कहा, आप बहुत अच्छी हैं। वो बोली, ये जगह जहाँ हम बैठे हैं C2 कहलाती है। ये ऐसा महफूज किला है जहाँ तक कोई नहीं पहुँच सकता। पहुँच भी जाए तो कुछ नहीं कर सकता। उस्ताद बबलू भी नहीं, कानून भी नहीं। मेरी कोठी पूरी कॉलोनी भी अगर तबाह हो जाए तो तब भी यहाँ मौत के हरकारे नहीं पहुँच सकते। C2 के सभी दरवाजे अंदर से ख़ास मैकेनिज़्म को ऑन करने से खुलते हैं। बाहर से कोई इन चोर दरवाज़ों का सुराग लगा भी ले तो खोल नहीं सकता, समझे? उसके लहजे में कड़ा यकीन और एहसास से तफाखुर रचा हुआ था। मैं उस्ताद बबलू को अच्छी तरह जानती हूँ। जब तक सरदार खियारन खान यहाँ रहा, ये इसके आगे पीछे दुम हिलाता रहा। अब सरदार हैदर खान के टखनों की गर झाड़ता है। अब उसे मुंह की खाना पड़ी है, मगर मैं जानती हूँ कि वो इतनी आसानी से पीछे हटने वाला नहीं। हो सकता है वो जानता कि मैं मोर्चा जन हो गई हूँ। मुझे निकालने के लिए उसने अपने चंद गुंडों को भेजा होता कि उन्हें भगाने के बाद मैं जो ही मुतमिन होकर कुछार से बाहर निकलूँ वो खुद हमलावर हो जाए। इसलिए मैंने सभी लोगों को कोठी पर भेज दिया है। इस वक्त हम 5-7 लोग यहाँ हैं। मेरी आंखें फैल गई। बिलाशुबा वो औरत नहीं, शैतानी खोपड़ी रखने वाली जानदार क़यामत थी। वो ऐसा पुरपेच उक़दा था जिसकी नज़र में आने के बाद हर उक़दा खुद ब खुद खुलने के लिए बेताब हो जाता था। मेरे इस्तेजाब से लुत्फ़अंदोज़ होते बोली, शहरियार थोड़ा करीब आओ। मैं हिचकिचाते बेड पर उसकी समझ थोड़ा सा खिसका। वो बोली, तुम सरदार हैदर खान की ज़िंदगी में नूरपुर जाने का ख़तरा मोल नहीं सकते। क्या मैंने दुरुस्त कहा? मैंने इस बात में सर हिलाया। ना ही तुम्हारी बहन वहाँ जा सकती है। जी, मैंने आहिस्तगी से कहा। वो बोली, थोड़ा और करीब आओ। मैं घबरा गया।
اس کی آنکھیں مجھے پکارنے لگی، قریب آنے پر اکسانے لگی۔ میں نے بے بسی سے دیکھا، وہ مسکرائی، کہا نہ قریب آؤ۔ ناچار مجھے اس کی جانب کھسکنا پڑا۔ وہ شرارت آمیز نظروں سے مجھے گھور رہی تھی۔ اس کے داہنے پاؤں کی انگلیاں میرے پہلو میں تھرکنے لگی۔ بولی، اب یہ ضروری ہو گیا کہ تم اپنی بہن کی بازیابی کے بعد اسے ملتان میں رکھنے کا پروگرام ترتیب دو۔ میں تمہارے لیے ایک گھر کا بندوبست کر دوں گی۔ کیا تم اپنے تمام اہل خانہ کو گاؤں سے ملتان شفٹ کر سکتے ہو؟ میں نے کچھ سوچا، پھر نفی میں سر ہلا دیا۔ مجھے اندازہ تھا کہ چاچا چراغ کبھی بھی میرے کہنے پر نورپور سے ملتان نقل مکانی کرنے پر رضامند نہیں ہوگا۔ وہ بولی، تو کیا ان لوگوں کو حیدر خان کے رحم و کرم پر وہی چھوڑ دو گے؟ میں نے کندھے اچکائے کہا، اور کوئی چارہ کار بھی تو نہیں۔ اس نے تفہیمی انداز میں سر ہلایا، اپنا ہاتھ میری طرف بڑھایا، تحکم آمیز لہجے میں بولی، ہاتھ پکڑو اور اسے سہلاؤ، کی بورڈ نے تھکا دیا ہے۔ میں نے شکوہ کنہ نظروں سے اسے دیکھا، مگر اس پر کوئی اثر نہیں ہوا۔ میں ناچار اس کے بڑے ہوئے ہاتھ کو تھام کر ہولے ہولے سہلانے لگا۔ ہاتھ کی تھکن عجیب برقی لہر بن کر میرے وجود میں سرایت ہونے لگی۔ اس نے آنکھیں موڑ لی، بولی، میرو شاہ سردار حیدر خان سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ رابطہ ہونے پر سودے بازی کا مرحلہ آئے گا۔ جو ہی میرو شاہ اس سے تمہاری بہن کا مطالبہ کرے گا، وہ ٹھٹک جائے گا۔ نورپور اس کی مونچھ تلے ہے، مونچھ کو بل دے گا تو تمہارے خاندان زیر تاب آ جائے گا۔ تب کیا کرو گے؟ کیا بے بسی سے سبھی اپنوں کو موت سے مرتا ہوا دیکھتے رہو گے؟ میرا ہاتھ ساکت ہو گیا، گردن پر چونٹیاں رینگنے لگی۔ چاچا چاچی اور اس کی اولاد کے چہرے آنکھوں میں ابھرنے لگے۔ کسی کا کوئی قصور نہیں تھا۔ انہیں تو اپنی جانی بڑھتی ہوئی موت کی پرچھائیاں تک نظر نہیں آ رہی تھی۔ میں نے پوچھا، تو کیا میں نورپور چلا جاؤں؟ وہاں جا کر کیا کرو گے؟ سردار حیدر خان کے گرگوں کا مقابلہ کروں گا۔ جو ہوگا دیکھا جائے گا، زیادہ ہوگا تو میں بھی ان کے ساتھ مارا جاؤں گا۔ موت تو آئے مگر میری ذات پر نمک حرامی کا الزام نہ آئے۔ میرے لہجے میں پتھر کی سی سختی تھی۔ اپنے خاندان کے ساتھ اپنی جان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھو گے، پھر میرا کیا بنے گا؟ میں نے چونک کر کہا، کیا مطلب؟ سیدھی سی بات ہے کہ میں تمہیں پسند کرنے لگی ہوں، تمہاری دوری برداشت نہیں کر پاؤں گی۔ اس کے لہجے میں گہری یکسوئی اور کڑی سچائیاں پنہاں تھیں۔ انہونی سی بات اپنی تمام تر سنگینی سمیت میرے سامنے کھل رہی تھی۔ میری بات بھی نہیں تھی کہ کوئی لڑکی اتنی دیدہ دلیری اور غیر واجی عمومیت سے اپنی محبت کا اظہار کر رہی تھی۔ میں نے کہا، میڈم، آپ اپنے رتبے مقام کا خیال کریں، مجھے آپ کی بات اچھی نہیں لگی۔ کیا مطلب؟ وہ چونکی، ہاتھ کھینچ کر بولی، کہ میں کسی ایسے عہدے پر فائز ہو گئی ہوں جہاں کسی کو پسند کرنا معیوب سمجھا جاتا ہے؟ میں نے لاچارگی سے اسے دیکھا۔ میرے پاس لا حاصل مباحثے کے لیے کایا مواد نہیں تھا، اس لیے ماں سوائے خاموشی کے کوئی لاہ عمل نہیں تھا۔ وہ بولی، شہریار، محبت کبھی کہیں اور کسی سے بھی ہو سکتی ہے۔ تمہیں میری نظر نے منتخب کیا ہے، دل نے پسندیدگی کی مہر ثبت کی ہے، اور میرے ہاتھ نے یقین دلایا ہے کہ تم میری دسترس میں ہو۔ وہ با اختیار تھی، میں رہین حالات اور اس کے تابع تھا۔ وہ جو چاہتی کہہ لیتی، میں جو چاہتا تھا کہہ نہیں سکتا تھا۔ مہوم سی ندائے مزاحمت بلند کی، میڈم، میں آپ کے قابل نہیں ہوں۔ کیا تم میری آنکھوں پر شک کر رہے ہو جنہوں نے تم اپنے قابل جانا ہے؟ میں نے جلدی سے کہا، نہیں میڈم، میں نے یہ تو نہیں کہا، میں تو اپنی حیثیت اور مقام کو مد نظر رکھ کر سچ بیان کر رہا ہوں۔ وہ آلتی پالتی مار کر بیڈ پر بیٹھ گئی۔ اچانک ہی موضوع بدل کر بولی، کیا تمہارا یار کیا نام بتایا تھا تم نے؟ ہاں خالہ۔ کیا وہ تمہارے کہنے پر تمہارے گھر کے تمام افراد کو رازداری سے نورپور سے نکال کر یہاں لا سکتا ہے؟ میرے ذہن میں ایک برق و بلا کوندی، امید اور یقین کا ستارہ جگمگایا، اور میں مسرت آمیز انداز میں بولا، اوہ کیوں نہیں میڈم، خالہ آسانی سے کام کر سکتا ہے۔ وہ کہاں اس وقت؟ میرے آدمی نے اسے زندہ سلامت پکڑنے کے بعد رسیوں میں جکڑ کر سیون میں رکھا ہے، بڑا مچل رہا ہے، آزاد ہونے کے لیے اپنی سی کوشش کر رہا ہے۔ وہ قدرے تفاخر سے بولی، تمہیں یقین ہے کہ وہ تمہیں ملنے اور آزادی کے پانے کے بعد کوئی گڑبڑ نہیں کرے گا؟ میں نے پوری یقین لہجے میں کہا، میڈم، وہ بڑا یار پال انسان ہے، مجھ سے بہت محبت کرتا ہے، سوچ لو کہیں لینے کے دینے نہ پڑ جائے۔ اس کے لہجے میں تشکیق کا عنصر نمایاں تھا۔